अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुनव्वर सत्ती और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए कुछ इशारे दिए गए हैं। वो इशारे क्या थे, आज हम आपके सामने वो रखने जा रहे हैं। वैसे तो इलेक्शन कमीशन के पास आज 14 दरखास्तें थी जिनकी समाअत हुई, लेकिन इसमें से काबिल जिक्र जो है वो एक अकबर एस बाबर की पिटीशन थी और एक राजा ताहिर अब्बासी साहब की पिटीशन थी जो काबिल ज़िक्र थी। बाकी तकरीबन सारे जो थे वो इन्हीं के मसवदे की फ़ोटो कापी थी। अकबर एस बाबर साहब ने आज इलेक्शन कमीशन के सामने जो अपनी दरख्वास्त रखी उसमें उन्होंने एक वीडियो पेश की और वो वीडियो ये थी कि वो जब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट का दौरा किया और वहाँ जाकर उन्होंने नॉमिनेशन पेपर मांगे तो वहाँ उनके बकौल के वहाँ सर मुलाजमीन बैठे थे और उन्होंने मुझे ना नॉमिनेशन पेपर दिए और ना ही मुझे वोटर लिस्ट दी गई और ना ही कोई वहाँ जिम्मेदार मिला, जिसकी मैंने वीडियो बना ली है और बतौर एविडेंस आपको पेश किया जा रहा है। राजा ताहिर अब्बासी साहब ने जो अपनी दरख्वास्त में लिखा उसमें उन्होंने ख़ास तौर पर यास्मीन राशिद और अहमद अजहर को बनाया, वजह कि इनके दस्तखत जो हैं वो जाली हैं, एक जेल में है और एक शायद बैरून ममालिक हैं या कहीं गायब हैं। तो उन्होंने कहा कि इन हालात में तहरीक इंसाफ के इलेक्शन जो है वो मशकूक हैं, उन्हें कालादम करार दिया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दोबारा इलेक्शन कराने का हुक्म जारी किया जाए। इलेक्शन कमीशन के सामने जब ये आज दरखास्तों की समाअत जारी थी तो कहा गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन को कलअदम करार दिया जाए और उन्हें दोबारा इलेक्शन कराने का हुक्म जारी किया जाए जिसमें तमाम लोग पार्टिसिपेट कर सकें और ये जितना भी प्रोसेस है इसको शफाफ बनाने का हुक्म जारी किया जाए। जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन के मेंबर खैबर पख्तूनख्वा जस्टिस रिटायर्ड इकरामुल्लाह साहब ने कहा कि इलेक्शन को आप भूल जाएं, अब दोबारा इलेक्शन नहीं करवाए जाएंगे। हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन का हुक्म दिया था, 20 दिन दिए थे, उन्होंने इलेक्शन करवा दिए हैं। आज उन्होंने अपने तमाम डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए हैं जिनका हम जायज़ा लेकर फैसला करेंगे कि आया इलेक्शन दुरुस्त हैं या नहीं है। जब अकबर एस बाबर की तरफ से टेप वहाँ पर चलाई गई तो मेंबर पंजाब जो थे इलेक्शन कमीशन में उन्होंने कहा कि ये क्या दिखा रहे हैं, हमें ये वीडियो जो है वो गैर मुतलका है, इसको हम बतौर एविडेंस नहीं देख सकते और ना इसको बतौर एविडेंस जो है वो कंसिडर किया जाएगा। जिसके ऊपर अकबर एस बाबर ने कहा कि आप इमरान खान और फवाद चौधरी के खिलाफ जो कार्रवाई कर रहे हैं वो भी एक वीडियो रिकॉर्ड के ऊपर कर रहे हैं और उसी को आपने तस्लीम भी किया है और उसके खिलाफ उनके खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई जो है वो आप कर रहे हैं, तो लिहाजा इसको भी कंसिडर किया जाए। दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन के मेंबर खैबर पख्तूनख्वा जस्टिस रिटायर्ड इकरामुल्लाह ने कहा कि अगर तहरीक इंसाफ के जो रिकॉर्ड सबमिट किया है वो अगर तसल्ली बख्श ना हुआ तो हम सेक्शन 215 की कार्रवाई करेंगे। अब नाजरीन आपके जहन में आ रहा होगा कि ये सेक्शन 215 क्या है। सेक्शन 215 ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शन कमीशन में रजिस्ट्रेशन को मनसूख तस्वर किया जाएगा या उसको मअतल कर दिया जाएगा और यूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले के निशान और बतौर पार्टी इलेक्शन में हिस्सा लेना मुश्किल हो जाएगा। यही वो असल कज़िया है जिसके ऊपर सियासत के तालिब इल्म और आपके जितने भी तज्ज़िया नगार हैं उनका ख्याल यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर रखने और उसका इंतखाबी निशान बल्ला उससे वापस लेने की प्लानिंग हो चुकी है। नाजरीन आज इलेक्शन कमीशन में समाअत 70 मिनट की गई और इन 70 मिनट में 14 पार्टियों को सुन भी लिया गया और फिर इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 12 दिसंबर का नोटिस कर दिया है। नाजरीन अब मैं उस बात पर तज्जिया करने जा रहा हूँ
کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے الیکشن کالعدم قرار دے دیے گئے یا پاکستان تحریک انصاف کی الیکشن کمیشن میں رکنیت کو معطل کر دیا جاتا ہے اور اس کو اس کا انتخابی نشان بلہ نہیں ملتا، تو پاکستان تحریک انصاف ایک آزاد گروپ کی حیثیت میں اگر الیکشن لڑتی ہے، اپنے امیدواروں کو آزاد امیدوار ڈکلیئر کر کے پاکستان تحریک انصاف کے نام پر کوئی آزاد پینل بنا کر الیکشن لڑتی ہے، تو اس کا نقصان کیا ہوگا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسپیشل سیٹ قومی اسمبلی کی 70 کے لگ بھگ ہیں، اور یہ سارا پلان ڈیزائن کرنے والوں کو یہ لگتا ہے کہ شاید چونکہ آزاد گروپ جتنی بھی اکثریت میں جیت جائے، یہ جو اسپیشل سیٹیں ہوتی ہیں یہ پھر ان میں تقسیم نہیں کی جاتی، یہ صرف رجسٹرڈ پارٹیوں میں تقسیم کی جاتی ہیں۔ تو ان کا خیال یہ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو ان 70 سیٹوں کا خسارہ الیکشن سے قبل دے دیا جائے تو شاید پھر تحریک انصاف کا یہ جو مقبولیت کا طوفان ہے، عمران خان کی یہ جو مقبولیت جو تھمنے کا نام نہیں لے رہی، اس میں پھر وہ اتنا خسارے میں رہ جائے گی کہ وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں رہے گی۔ یہی ہے اصل وہ داندلی جو پری پول داندلی کہلاتی ہے۔ ان الیکشن کو کریڈیبل کس طرح بنایا جائے گا، اس کا ابھی تک ارباب اختیار کا کوئی پلان سامنے نہیں آیا۔ جبر کے اس ماحول اور موسم میں تحریک انصاف سے یہ الیکشن، ان کا الیکشن اور ان کے جو انتخابی نشان ہے ان کی رجسٹریشن چھیننے کا مقصد بظاہر یہ وہی اسپیشل 70 سیٹیں ہیں جن کو پاکستان تحریک انصاف سے چھیننا ہے، اور پھر دوسرا ان کا تجزیہ یہ ہے کہ جب آزاد حیثیت میں کینڈیڈیٹ کھڑے ہو جائیں گے تو پھر لازمی طور پر پارٹی کے اندر ڈویژن قائم ہوگی، اور پھر ایک سے زائد امیدواروں کے کھڑے ہو جانے کے بہت چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ یہ وہ پری پول ریگنگ ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے پریشانی کھڑی کی جا رہی ہے۔ اب تحریک انصاف کو دیکھنا ہوگا کہ وہ اس پلاننگ سے کیسے نمٹتی ہے۔ آج تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے باہر الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر ایک سرکس لگایا گیا احتجاجی مظاہرے کے نام کے اوپر۔ ایک اور بدنامی مسلم لیگ نون نے اپنے نام کی ہے، وہ اس طرح کہ وہ جتنے بھی شرکاء تھے، ایک تو وہاں سے مزدور لائے گئے جو دیاری پر پکڑ کر لائے گئے، ان کے انٹرویوز بھی آپ لوگوں نے دیکھ لیے ہوں گے، سوشل میڈیا پہ گردش کر رہے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے عہدیدار ترلائی اور کھنہ کے بلدیاتی سابق نمائندے جو ہیں وہ ان کی قیادت کر رہے تھے، وہ یہ لوگ لے کے آئے اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف وہاں پر نعرہ بازی کر رہے تھے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلم لیگ نون کا پاکستان تحریک انصاف کی انٹرا پارٹی الیکشن سے کیا تعلق بنتا ہے اور ان کا اس میں کیا انٹرسٹ ہے، لیکن ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کا نام لیا جا رہا ہے کہ انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کی خوشنودی کے لیے اپنی بدنامی کا ایک اور کلنک کا ٹیکہ اپنے ماتھے کے اوپر آج سجایا ہے، اور یہ بات تشت ازبام ہو چکی ہے، اور اس پر صحافی رپورٹ کر چکے ہیں کہ وہاں جو موجود لوگ تھے ان کا پاکستان تحریک انصاف سے نہ کوئی تعلق ہے اور نہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے رکن ہیں۔